साढ़े आका अलैहिस्सलाम दी ज़हरी उम्र मुबारक जदों 40 साल हुई है, अल्लाह वहदहू ला शरीक ने ऐलान फरमाया कि ऐ मेरा महबूब मक्के दे लोकां नूं जमा करो, मक्के दे कुरैशियां नूं जमा करो, अपने रिश्तेदारां नूं जमा करो। मैं रब दा अमर आर्डर हुक्म वे कि इन्हां दे सामने अपनी खत्मे नबुव्वत दा ऐलान फरमा दिओ। मेरे आका ने मक्के दे लोकां नूं जमा कीता। उदों साडे बादशाह दी ज़हरी उम्र सी 40 साल। साडे आका दी जिहड़ी कुल उम्र है ज़हरी वो 63 साल बनती है। 12 रबीउल अव्वल तो लैके हज़रत पाक बीबी आमना पाक उन्हां दी गोद तो लैके उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी आयशा तो सदीका दा ओ हुजरा जिथे सरकार अज आराम फरमा ने, इस हुजरे तक अगर साडे नबी दी ज़हरी उम्र गिड़ीए तो यह बनती है 63 साल। हुण जरा तुसां इरशाद फरमाओ कितनी बनती है? बोलो जरा। बंदे कबूतरां दे खुडियां ते बोलदे न, कुत्तियां दे दंगल च बोलदे न, रिछां दे कुत्तियां दी लड़ाई च बोलदे न। ऐसी जुबान नूं कट के बंदा चुल्हे विच ना पावे जिहड़ी भैड़ियां महफिलां च बोले ते अपने नबी दी शान सुन के ना बोले। मेरा काम है वंड करना ते बाल अगे बह गए। मैं मिन्नत बड़ी कीती है, तुसां जिद बड़ी फरमाई है। मैं हुण ये आखांगा भी जी वंड करन वाले बंदे भी घट ने ते वंड समझण वाले बंदे भी घट ने। छोरां नूं बालां नूं इन्हां गल्लां दा पता नहीं लगदा। सियाणे बंदे मेरियां गल्लां दी जरा वंड करियो। ये ज़हरी उम्र बनती है 63 साल। साडे आका दी हकीकी उम्र कितनी है, असली उम्र कितनी है, इहदी मारफत अज तक किसी बंदे नूं बड़े तो बड़े अलामा ते बड़े तो बड़ा मुफ्ती ते बड़े तो बड़ा शेखुल हदीस ते बड़े तो बड़ा शेखुल कुरान इलम दी हद इलम दी इंतहा भी होवे, वो भी इरशाद फरमांदन जी 63 साल बनती है। बीबी आमना की गोद तो लैके ते अम्मी आयशा के हुजरे तक ज़हरी उम्र 63 साल है। लेकिन जिहड़े रूहानी बंदे हैं जिवें हज़रत बाबा फरीद पाक ने, बुल्ले शाह सरकार ने, लाल शहबाज कलंदर ने, मियाँ मुहम्मद ने, मियाँ वारे शाह ने, ये जिहड़े रूहानी बंदे ना ते जिन्हां दी अंदर दी कोई तार हुसैन दे नाने तक पहुँचती है, वो फरमांदे ने भी जिहड़ी हकीकी उम्र है उहदा किसी नूं कख भी पता नहीं। भाई 63 साल बनती है। वो फरमांदे ने जिहड़ी 63 साल तुसीं गिनने हो ये तो हज़रत आमना तो लैके ते हज़रत आयशा तो सदीके दे हुजरे तक, हज़रत आयशा तो सदीका दे हुजरे तक मुक जाती है। लेकिन जिहड़ी बादशाह की हकीकी उम्र है उत्थों शुरू होंदी है जदों कायनात विच कख भी नहीं सी, मुहम्मद है सी। इत्थे हुण मैं 2-4 मिनट लवांगा फिर अपनी जगह ते पहुँच जाऊंगा। कायनात विच कोई शै नहीं सी, लेकिन साडा अकीदा ते ईमान है जदों कायनात विच कुछ नहीं सी, वो अल्लाह सी। कायनात विच कख भी नहीं सी ते वो अल्लाह सी। वो आप आंदा भी कायनात विच कोई शै नहीं सी ते मैं अल्लाह सी ते या अल्लाह तू है की सी। इरशाद फरमांदा कुन तो कंजन मखफियन, मैं एक छुपया होया खजाना सी। मैं अल्लाह सी ते कल्ला सी। जमीन कोई नहीं सी, आसमान कोई नहीं सी, लौ कोई नहीं सी, कलम कोई नहीं सी, बुलंदी कोई नहीं सी, पस्ती कोई नहीं सी, कायनात विच कख भी कोई नहीं सी। मैं अल्लाह सी ते कल्ला सी ते है की सी। वो फरमांदा कि मैं छुपया होया
खजाना सी फहबब तो मैनू प्यार हो गया। किस गल दा? फरमाया मैनू इस गल दा प्यार होया कि कोई होवे जिहड़ा मैनू अल्लाह आखे, कोई होवे जिहड़ा मैनू अल्लाह आखे, कोई होवे जिहड़ा मैनू अल्लाह आखे। अल्लाह फरमांदा बस जदों इस बात दा प्यार होया तो अपनी मार्फत वास्ते मैं जिहड़ी शै नू सब तो पहले खलक फरमाया वो ज़हरा दे बाबे दा नूर सी। समझ आ रही है गल दी? बहुत ज़्यादा लुत्फ है, बड़ा सोहना है, अंदरों राजी हाँ, कमाल दा सुन रहे हो। सैयद बादशाह की मौजूदगी है, एडे सोहने नतीजे तुहानू पता है कि ऐरे विच थोड़ा जिहा टाइम लगता है। आ 5-7 मिनटां जरा मेरे लग जाणगियां। ऐरे एक बारी कढ़ लवां तो फिर इट्टे लाते जावांगे तो उत्ते चुबारा पाते चलांगे, कोठे तो कोठा बनता चलेगा। एवं थोड़ा जिहा मेहरबानी करियो, जरा काले ना पईयो, कुछ उम्र का भी तकाजा है। 40 साल तो बंदा जो टप जाए फिर छोर नहीं रहिंदा, मचोर बन जाता है। 40 साल तो पहले कच्ची गल भी करे बंदे आंदे छड्डो परां छोर जो होया, हुण कच्ची करां तो फिर बंदे भी माफ़ नहीं करते, ज़मीर भी माफ़ नहीं करता। मालिक कहंदा कि मैं अपनी पहचान वास्ते, अपनी मार्फत वास्ते मैं अल्लाह सी ते कल्ला सी, कोई अल्लाह कहण वाला नहीं सी। मैं अल्लाह है सी, लेकिन अगों कोई इंज दा निशाना नहीं सी जिहड़ा अल्लाह आंदा बई ये तो शै ही कोई नहीं ते अल्लाह की नहीं आखना सी। फरमाया मैं अपने महबूब नू खलक फरमाया अपनी मार्फत वास्ते, अपने महबूब नू खलक फरमाया अपनी पहचान वास्ते। एक लफ्ज मैं होर लग्या कहण, अल्लाह करे जनाब नू समझ आ जाए। अल्लाह आंदा मैं अपने महबूब दा नूर खलक कीता अपनी मशहूरी वास्ते। मशहूरी तुसां टीवियां ते वेंदे हो, कोई बदनसीब घर हुंदा जिहड़े घर टीवी ना होवे। अलहमदुलिल्लाह सारे खुश नसीब हाँ ते इकट्ठे हो गए हैं कुदरती। टीवी उत्ते मशहूरी लगी हुंदी है, जिहड़े बंदे गल विचों गल कढदे ने गल मेरी उहनां नाल है। ये टीवी ते जदों मशहूरी चलदी है, जिहड़ी शायद ही मशहूरी आवे उहदा नाल फोटो भी आंदा है। मशहूरी पखे दी होवे ते फोटो पखे दा हुंदा कि फ्रिज दा? पखे दा हुंदा है। मशहूरी पखे दी होवे फोटो पखे दा आंदा है, मशहूरी फ्रिज दी होवे फोटो फ्रिज दा आंदा है, मशहूरी घड़ी दी होवे फोटो घड़ी दा आंदा है। पहला लफ्ज़ है जिहदे वास्ते मेरा अंदर दा मुलाजम हुसैन आंदा मजमे नूं थोड़ा जिहा बोलना चाहिए। हद मुक गई है, अल्लाह मशहूरी अपनी चाहता है, तस्वीर मुहम्मद दी विखांदा है। थोड़ी जी आवाज़ दे काका बोले जी। माशाअल्लाह, अल्लाह तेरे इश्क नूं सलामत रखे। निहायत ही बाअमल बंदा है जिहड़ा साउंड ते बैठा है, साइयां दी सुन्नत भी चेहरे ते। ते मैं थोड़ा जिहा मामूली जा तारी भरा शफकत कर, मैं तेरा पीर भाई हाँ, तो बड़ी गल है भी दो पीर भाई इकट्ठे हो गए हैं। अल्लाह दा भी कायनात विच कख भी नहीं सी। मैं सब तो पहले जिहड़ी शै नूं खलक फरमाया वो मेरे महबूब दा नूर है। आज जरा कुरान पढ़ लीए, मोहर कुरान दी ला लीए, गल मजबूत हो जाए। मैं गल उत्थों शुरू करनी है 40 साल वाली तो, यही मेरा मौजू है। लेकिन ये गल मैं इस वास्ते बयान पे करना कि नबी उदों भी सन जदों कख भी नहीं सी। उमर बादशाह दी उत्थों शुरू हुंदी है जदों कख भी नहीं सी, लेकिन ज़ाहिरी उमर 63 साल है। ताइयों तो धरने वाला बुजुर्ग आंदा सी ना गल विच हो रहे, गल हो रहे ना, वो जी होर गल है। मैं एक गल लग्या दसन, तवज्जो बहुत ही चाहिए। बेटा रोशनी बंद कर ला भाई, मेहरबानी करो, माँ प्यो नूं नसीब होवे। मैं अखां दी तकलीफ विच जरा मुबतला हाँ। मैं दोस्तां नूं भी हथ बन्ने सन, उन्हां करम कीता है। तुसीं भी शफकत करो, मेहरबानी करो, गल्लां सुनो। मैं हुण बुढ़ा हो गया, मेरियां सारियां नैट ते पईयां नसीड़ियां मीडिया, मैनूं सामने जो सुनदे हो सुन लो, अल्लाह दे बंदे हो। कैसा बेवकूफ बंदा है, मैं सामने हाँ, वो फोटो वेखना चाहता है। तवज्जो है सारे दोस्तों की भाई। सब तो पहले अल्लाह ने साडे नबी दे नूर नूं खलक फरमाया। कुरान भी यही गल आंदा है, हिमायत पढ़ी। अल्लाह फरमांदा कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। अल्लाह आंदा मैं चीज़ां दो भेजियां, एक किताब भेजी है ते एक मैं नूर भेजे है। मैं दोबारा अर्ज करना जनाब, फिर अर्ज करना, फिर करना। मेरी नौकरी है, मैं मालका तो तनख्वाह लेना,
नौकर का काम है जो होवे ही बंदा चौकीदार किसी का तो फिर होका ही देना ना। तुस बोलो तो तां ठीक है, ना बोलो तो तां भी मैनू नाराज़गी कोई नहीं। गल मेरी फिर सुन लो, अल्लाह करे ज़हन च बह जाए। मालिक कहंदा चीज़ां मैं दो कलियां, एक नूर कलिया है, एक रोशन किताब भेजी है। इस गल उत्ते सारे मुसलमान असी इंज इकट्ठे आए, इंज सारियां फरमाया जी इस नूर तो मुराद मिलाद वाले नबी की ज़ात है, इस किताब तो मुराद कुरान पाक है। ये मैनू हुण कुछ दिन होए न ते एक आलम दीन मिले न ते उन्हें फरमाया कि जी मैं तेरा तर्जमा ज़रा सीधा कराना चाहना। मैं कहा जी कराओ। उन्हें फरमाया अल्लाह चीज़ां दो भेजियां ने, एक किताब भेजी है, एक नूर भेजे है। एक भेजी है किताब तो एक भेजे नूर, यानी अल्लाह आंदा एक मैं कुरान भेजे है, ये यानी कि एक मैं नूर भेजे है, वह भी कुरान। ऐसे बंदियां विच पढ़ना ही सवाब है, जिहड़े बंदे माशाअल्लाह समझ गए हो। मैं दोबारा प्यार ना गल नूं समझो फिर बोलियो। वो आंदा जी इस किताब तो मुराद भी कुरान है, इस नूर तो मुराद भी कुरान है। हालांकि मैं अज तक सुनता रहा 45 सालों में, मैं सारे अकीदे के बंदियां नूं सुनिया, उन्हें यही फरमाया भी ये तो मसले वाले लोग ही कोई नहीं। नूर तो मुराद नबी की ज़ात है, किताब तो मुराद कुरान पाक है। मैनू हुण एक बंदा मिले कुछ अरसा पहले, उन्हें इरशाद फरमाया भी ये तर्जमा गलत होंदा है। तर्जमा असल सही है भी अल्लाह चीज़ां दो भेजियां, एक किताब यानी कि कुरान, एक नूर यानी कि कुरान। यानी उन्होंने दोनों चीज़ों का तर्जमा की कीता है कुरान। मैं कहा भी गल सुनो, जे बंदे का इख्तलाफ हो जाए तो लड़ाई एवं शुरू हो जाए, एक बंदे नूं ते नीवा होना पैंदा ना। एक बंदा आखे मैं 1.25 किलो का, तो दूजा आखे मैं 1.5 किलो का, मेरा ख्याल है झगड़ा नहीं मुक्केगा। एक आखे मैं 1.25 किलो का, दूजा आखे भाई जान हुई दे मैं जो पाइए दा माफी दे। एक आखे मैं वड्डे प्यो का, तो दूजा आखे मैं निक्के प्यो का, लड़ाई मुक जाती है। मैं उस बंदे के सामने हथ बन्ने, मैं कहा जी तुसी वड्डे प्यो दे हो, मैं निक्के प्यो दा, तुसी 1.25 किलो हो, तो मैं बिल्कुल तोला तो मासे वाली गल है। जेड़ा तुसी तर्जमा किया ठीक है, उत्ते टक लाने भी अल्लाह चीज़ां दो भेजियां ने, एक किताब एक भेजिया नूर। किताब तो मुराद कुरान है, तो नूर तो मुराद भी कुरान है। नबी पाक वाली गल कोई नहीं। मैनू आंदा हुण फरमा भी तू तो बड़ा मोह दिल हो गया। मैं कहा जी आखिर फिर 40 साल तो उत्ते कम टप गया, बंदे नूं समझ आ ही जाती है भी चीज़ां अल्लाह दो भेजियां, एक किताब भेजी है यानी कि कुरान, तो एक नूर भेजे है यानी कि कुरान। वो बड़ा राजी हो गया। मैं कहा जिवें मैं तेरी हौसले नाल सुनी है, तू भी मेरी एक हौसले नाल सुन के सुना। मैं कहा अल्लाह भेजे नूर, नूर तो मुराद है कुरान, किताब तो मुराद भी है कुरान। गल तेरी वड्डी पिया करना, अपनी निक्की पिया करना, तैनू लख पिया समझना, अपने आप को कख पिया बनाना। पर एक गल मैं पूछना चाहना भी ये जिहड़ा कुरान नूर है, ये साडे तक पहुंचिया किवें? अच्छा जेडे बंदे सुभान अल्लाह नहीं आना आंदे उन्होंने बंदियां नूं हिलाओ, क्योंकि अजकल दिल की मर्ज बैठे बैठे बंदे अल्लाह नूं प्यारे हो जांदे, पता नहीं लगता। चलो जे कोई बंदा इंज दा होया तो कम से कम जनाजे का ऐलान तो कर लवांगे ना। उच्ची आखो मैं मुलाजम हुसैन हाँ, मैं नकीबा नूं आना भी मेरे जदों भी मेरा ऐलान करो तुहानूं पूछा लाण की लोड़ नहीं भी अल्लामा आ गया तो भामा आ गया तो खतीब आ गया तो नुकता दा आ गया। सिर्फ मैनू आख्या करो आ मुलाजम हुसैन आ गया, काम मुक जाता। जिहड़ा हुसैन दा नौकर है इदों वड्डा लकब किहड़ा जिहड़ा तुसां मैनू देण? मैं हुसैन का एक नौकर होके दुआ पिया करना, झोली चुक के मेरी दुआ सुनियो, जे चंगी लगे तो नार रलियो। दुआ ये पिया करना या अल्लाह जिहड़ा जिक्रे रसूल सुन के, नबी की गल सुन के, अकीदे की गल सुन के, अकीदे की वंड की गल सुन के अज उच्ची सुभान अल्लाह आखे, उन्होंने अज रात आका की जियारत होवे इंज भी चारे यार भी नाल होण, मुहम्मद दे दोतरे भी मुहम्मद दे नाल होण। आ रही है समझ? वो फरमांदे जी नूर तो मुराद कुरान है, किताब तो मुराद भी कुरान है। लो जी गल का टक ला लें, लड़ाई मुकने, झगड़े चंगे नहीं, अमन अच्छा है। फसाद खत्म करो, मुहब्बत बढ़ाओ, नफरत खत्म करो, मुहब्बत बढ़ाओ, आसानियां पैदा करो ते नफरत खत्म करो। इस किताब तो मुराद है कुरान, नूर तो मुराद भी है कुरान। मैं हथ बन के पूछा, मैं कहा फरमा भी ये कुरान साडे तक पहुंचिया किवें? माशाअल्लाह जदों मैं इंज एहतरामन आखिया ना, तो मैं थोड़े जे मोढे हिला के थोड़ा सीना इंज करके फरमांदे ने फिर असां ही दसना है, तुसीं ते दौड़े ते माहिए आले हो, तुहानूं की पता कि गल की हुंदी है, ते तफसीर की हुंदी है, ते वंड की हुंदी है।
असां ही दसना। मैं कहा जी फरमाओ हुण जिहड़ा उन्हां गल इरशाद फरमाई है ना वो जरा तुसीं सुन लो ते सुन के फिर बोलियो। ते जिहड़ा गल दी वंड सुन के ना बोलिया मैनू कसमें पैदा करने वाली दी मैं स्पीकर छड्डांगा, उस बंदे दे कोल आवांगा, उन्होंने मजमे चो खड़ा करांगा, नाले दुआ कनूत सुनांगा, नाले जनाजे वाली दुआ सुनांगा। वो तुहानू आनी कोई नहीं, बेइज्जती ढेर सारी होनी है। इज्जत बचाइयो तो सुभान अल्लाह फरमाइयो। मैं हुण गल लग्या जी समझान, जरा तवज्जो नाल फरमाओ। फरमांदे नूर तो मुराद कुरान है, किताब तो मुराद कुरान है। भाई कुरान है, नबी पाक वाली गल नहीं। नबी बशर बशरी रहन दे, कुरान नूर है, अहे नूर है। मैं क्या साडे तक पहुंचिया किवें? हुण जिहड़ा उन्हां इरशाद फरमाया है, जे तुसां सारे साथी सुभान अल्लाह दी छल मारो तो मैं भरावां दा इरशाद तुहाडे तक पहुंचाना चाहना, जिहड़ा उन्हां इरशाद फरमाया। लो जी ऐसे सोहने अंदाज नाल जट्टा गल्लां करांगा भी भरावां नूं भी इरशाद दे नां ते प्यारना। बिल्कुल किसी दे चुंडी नहीं वड्डनी, किसी दे अरक नहीं मारनी, इशारा तन भी किसी नूं भैड़ा नहीं आखना। अल्लाह करे उस बंदे नूं जन्नत नसीब ना होवे जिहड़ा बंदा किसी दे मसलक ते अकीदे नूं भैड़ा आखे। मैं किसी नूं भैड़ा नहीं पियांदा, अपनी हद विच रह के गल्लां पिया करना, अपना छोड़ना नहीं, किसी दा छेड़ना नहीं, अपने चीज़ां दा होका पिया दिना। मैं जो गडेरियां विच आं तो मेरा हक बनता ना, मैं आखा जी मक्खण पेड़े लै जाओ तो किसी को की इतराज़ है? मैं अपनिया गडेरियां मक्खण पियाना तो रौला तो उदों पवेगा जो मैं किसी दियां कहानियां आखांगा। मैं किसी दियां कहानियां नहीं पियांदा, मैं अपनिया गडेरियां पिया बेचदा। लोको मक्खण पेड़े लै लो। गल समझियो। वो फरमांदे ने भी नूर तो मुराद कुरान, किताब तो मुराद कुरान। गल ठीक है, वंड करिए, लाओ टक गल ते। बंदे आंदे परो मुकाओ तो टक लाओ, टक ला लीए गल ते। भाई नूर तो मुराद भी कुरान है, किताब तो मुराद भी कुरान है। मैं कहा भाई जी ये फरमाओ भी ये कुरान साडे तक पहुंचे किवें? हुण जिहड़ा उन्हां इरशाद फरमाया बई सुनना, उन्हां इरशाद फरमाया इंज करके जरा गला आखे ठीक कर लवां। मैं हो गया है, आखे हो गया है। मैं कहा लो जी हुण इरशाद फरमाओ। हुण उन्हां शुरू कीता इरशाद, ओ सुनो। वो फरमांदे ने कि लौहे महफूज दी तहरीर है कुरान, लौहे महफूज दी तहरीर है। ये उथों चलिया है, ये आखे नबी दे कल्ब ते नाज़िल होया है, ते नबी दे कल्ब तो चलिया है, ये नबी दी जुबान ते आया है, ते नबी दी जुबान दे विचों निकलिया है। ये अबू बकर तक पहुंची है, नबी दी जुबान दे विचों निकली है। ये हजरत उमर तक पहुंची है, नबी दी जुबान दे विचों निकली है। ये हजरत उस्मान तक पहुंची है, नबी दी जुबान दे विचों निकली है। ये हजरत अली तक पहुंची है। इरशाद फरमांदे नबी दी जुबान दे विचों निकली है ते साडे तक पहुंची है। मैं कहा नबी अखे बशर है, कुरान अखे नूर है। मैं कहा चलो ये ते मन जाना भी जेड़ी शै नबी दे विचों निकले ओ नूर है। मैं एक बार फिर आना, अगे बच्चे बह गए, जदों तक बोलोगे नहीं स्वाद नहीं आएगा। खतीब भवें चोटी का अच्छा भी होवे ते बजमा सुनवैया ना होवे, मज़ा नहीं आता। मैं पढ़े लिखे लोगों की खिदमत गुजारिश पिया करना, जेडे बंदे गल की वंड करते हो, जेडे बंदे खाल तो वाल तो खल ला के विचों नुकता बंदा कढ़े उस बंदे नूं दुआ दिंदे हो, उन्हां बंदियां नाल मेरी गल है। कुरान नबी दे विचों आया, विचों निकले है। अगर किसी दे विच मज़ा तो लै लवे भाई कुरान नबी दे विचों निकले है, विचों निकले है। ये जेडे 30 सिपारे साडे तक आए ने, ये मुहम्मद दे विचों निकले ने। ये नबी आखिया कि कुरान है, हजूर आखिया है कुरान है। ऐता नबी पढ़ के सुनाइयन, विचों बाहर आईयन, फिर नबी आखिया कुरान है। तो मैं हाथ बन के प्याना भी चलो भाई जी ये गल तो ठीक हो गई ना भी जेड़ी शै नबी दे विचों निकले ओ नूर है। नबी बशर है, बशर ही रहन दे, ठीक है, ये उत्ते बहस ही नहीं करते। कुरान ते नूर है ना, कुरान नबी दे विचों निकले, आखे विचों निकले है। मैं कहा फिर जेड़ी शै नबी दे विचों निकली है ओ नूर है, ते एवें मट्ठा मट्ठा एवें सिर ला के आंदा आखे जी नूर है। मैं कहा फिर सिर्फ कुरान नबी दे विचों नहीं निकलिया, कुरान नबी दे विचों निकलिया ते कुरान नूर है। ज़हरा नबी दे विचों निकली है ते ज़हरा नूर है। हसन नबी दे विचों निकलिया ते हसन नूर है। हुसैन नबी दे विचों निकलिया ते हुसैन नूर है। मैं आना तू एक नबी दी गल पिया करना है, पहले ये ते मनना कि मुहम्मद दे विचों निकलने वाला सारा टब्बर दा टब्बर नूर है। अगली गल दा अन्नियां नूं भी पता लग जाएगा कि जिदे विचों निकलने वाले जी नूर ने, मुहम्मद कैसा नूर होगा। मिल के आखियो सारे खुश रहो।
जींदे रहो भाई। एक बारी मिल के आखो जरा सुभान अल्लाह। या अल्लाह जरा उच्ची सुभान अल्लाह कवे इसे साल मदीने जाए। तो या अल्लाह जरा ढिला आखे ना वो मदीने जावे सही, लेकिन जद्दे तो जहाज वापस आ जाए बंदे फिर आखन बूटे आ पिंड ही चाहिए। मतलब 40 साल तो बाद मेरे नबी ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया है। तो नबी उदों भी सन, बोलो जो कायनात विच कख नहीं सी। सब तो पहले अल्लाह जिहड़ी शै नूं खलक कीता है वो ज़हरा दे बाबे दे पाक नूर नूं खलक फरमाया है। एक बरीकड़ी जी गल हो रही, जे इजाजत दिओ तो मैं वंड कर दियां ओदी। तो फिर मैं खत्मे नबुव्वत का मौजू शुरू किया। वही मैं पढ़ना तो पढ़ना बड़े अजीब अंदाज नाल है भी गल ऐलाने नबुव्वत की करनी है तो विच खत्मे नबुव्वत पढ़ छड़नी है भी असीं पढ़नी है भी तुसीं आखोगे भाई डोगरा जिउंदा रहो। क्या बात है, किवें नुकता कढ़िया ते किवें वंड कीती है। लेकिन पहले आ गल मुकम्मल कर ला भाई सब तो पहले हजूर दा नूर खलक होया है। जमीन कोई नहीं नूर पहले, आसमान कोई नहीं नूर पहले, फर्श कोई नहीं नूर पहले, अर्श कोई नहीं नूर पहले, आदम अलैहिस्सलाम कोई नहीं नूर पहले, जनाबे हव्वा पाक कोई नहीं नूर पहले। मैं पूछना चाहना भी जदों कायनात विच शै ही कोई नहीं सी ते नूर पहले सी, अल्लाह फिर बना के रखिया किथे? जे आखो जमीन उत्ते रखिया, जमीन कोई नहीं सी। आसमाना ते रखिया, ओ भाई जी आसमान भी कोई नहीं सी। आदम अलैहिस्सलाम विच रखिया, ओ मेरा चंद आदम अलैहिस्सलाम भी कोई नहीं सी। जनाबे हव्वा दे जिस्म विच रखिया, ओ सोहणिया हव्वा भी कोई नहीं सी। कायनात विच कोई शै नहीं सी। तेरे नबी दा नूर सब तो पहले अल्लाह बना के किथे रखिया? मैनू बस शरीयत की जुबान इन्नी इजाजत दिंदी है, तू अगे बोलां तो फिर मैं बोल नहीं सकता। शरीयत का एक हद है ते हद दे पिछे ही रहना है, अगे गुजरा तो गुस्ताख होना। इन्नी इजाजत है भी नूर बना के अल्लाह ने अपने कुरब विच रखिया, अपने करीब रखिया। मुलाजम हुसैन डोगर खलोता है शाह होरां दे कुरब दे विच, मैं पीरां दे कुरब विच खड़ा। सुन रहे हो तुसां कित्थे बैठे हो? पीरां दे कुरब विच, यानी पीर साडे कोल ने, असीं पीरां कोल आ। जिहड़ी शै किसी दे करीब होवे ओहदे कुरब च हुंदी है। मेरे नबी दा नूर सी अल्लाह दे कुरब विच। ए नबी दा नूर अल्लाह दे करीब लैके की लैंदा रहा मैनू कोई नहीं जे पता। अल्लाह की दिंदा रहा मैनू कख दा पता नहीं। नबी की लैंदे रहे कोई मैं नहीं जानदा। अल्लाह की अता करदा रहा, मेरी 1000 बार माफी है, मैनू कख दा नहीं पता। यह गल पता भी रह कुरब विच ने। रब दिता की है मैं नहीं जानदा, नबी लिया की है मैं नहीं जानदा। साडे नबी दा नूर रहा अल्लाह दे कुरब विच। ये गल ते मैं नहीं जानदा भी उत्थे की कुछ होया। हाँ एक गल मैं जानदा, जे अल्लाह करे तुसीं समझो तो मैं एवें टिल मारना समझाण दी। तुसीं लोहा लै लवो ते ओनू अग दे विच रख दिओ, लोहे नू अग दे कुरब विच रख दिओ, लोहे नू अग दे कुरब विच रख दिओ ते 1 घंटे तो बाद लोहा कड्डो, जेड़ा रंग अग दा ओही रंग लोहे दा। बाबा जी इनू फिट करके बह जाओ जरा, मेहरबानी तुहाडी, अल्लाह तुहानू खुश रखे। बहुत बुजुर्ग हो, बह जाओ। सीढ़ी विकनी तो डोगर के नाँ ते ही है ना, तो मैनू जरा कर लो विच माशाअल्लाह। गल मुक्की, अल्लाह अल्लाह तो खैर सल्ला, कदी वारी भमा लवांगे जरा गड्डी कड्ढण तो बाद। मैं गुजारिश करना चाहना लोहा चौके ते अग दे कुरब विच रख दिओ, घंटे तो बाद लोहा कड्डो, जेड़ा रंग अग दा ओही रंग लोहे दा। तकरीर जदों मुक जाए तुसीं तजर्बा करना है, घरदियां नूं आखो अग बालो। डोगर जी गल की प्रैक्टिकली करना चाहते हैं, लोहा चौके अग विच रख ते घंटे तो बाद कढ़, जेड़ा रंग अग दा ओही रंग। मेरे अल वेखो इवें ही हुंदा रहेगा। मैं पिछले साल आया सी तो इवें होया सी, एक बारी अगे आया सा, ये इवें ही होवेगा। तकरीर मेरी मुक जाएगी तो फिर पिंड आराम करेगा। ये तुहाडी आदत मुबारक है तो मैं खुश है इस गल ते भी, कोई गल नहीं। आखिर जो कुंडा खड़का रहा है तो 5000 बंदा वेख ही रहा भी पता नहीं कौन खड़कांदा होएगा, ये बड़ी गल है। मैं गुजारिश करना चाहना लोहे नूं चुको ते अग विच रखो, घंटे तो बाद लोहा कड्डो, जेड़ा रंग अग दा ओही रंग लोहे दा। जिवें अग जलांदी है उवें लोहा जलांदा है। अग दा रंग भी लाल, लोहे दा रंग भी लाल। इन्हां दा रंग इक्को ही है, इन्हां दा कम इक्को ही है, लेकिन जिसम वक्खो वक्खे, इन्हां दी नस्ल वक्खो वक्खे, इन्हां दा मटीरियल वक्खो वक्खे, इन्हां दी असल वक्खो वक्खे, इन्हां दी हकीकत वक्खो वक्खे। लोहा अग नहीं,
اگ لویا نہیں، لویا ہو رہے اگ ہو رہے، لیکن کیونکہ رہنے کو جرسا قرب وچ، اس قرب دی وجہ نال انہاں دا رنگ بھی ایک ہو گیا، کم بھی ایک ہو گیا۔ اسی نبی نو رب نہیں آندے، اسی یعنی ساڈا نبی اللہ دے قرب وچ رہی ہے، تے اللہ انج عطا کیتا نبی نو، فرمایا سونیا تو میرے قرب وچ رہی ہے، جا پھر ہن دنیا تے جا کے جیڑا کم تو کرے گا او تو نہیں کیتا، او میں کیتا۔ میں کسے نو پتر دیواں تاں ٹھیک ہے، تو دے چھڈے تے تاں بھی ٹھیک ہے۔ ایک لوئی والے بندے نعرہ نہیں ماریا، رضائی مگا دیا بھائی جی تھانوں، ٹھنڈ بڑی ہے تے اللہ دے بندے ہو، اللہ دا نام ادھر اللہ سارے آکھو نعرے تکبیر، کیونکہ سمندر ہوئے تے بندہ پیاسا ہوئے بد نصیب ہوندا، اپنے آقا دا نام ادھر گونجا پا چھڈو، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے تحقیق، اے نعرہ ضرور ماریا کرو، نعرے تحقیق، نعرہ حیدری، پاکستان، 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 پاک فوج، پاک فوج، پاک فوج، تاجدار ختم نبوت، تاج و تخت و ختم نبوت، تاج و تخت و ختم نبوت، جشن عید میلاد النبی۔ یعنی نور ادو سن جدو کائنات وچ کوئی شے نہیں سی، 40 سال دی جدو عمر ہوئی ہے تے اللہ اعلان فرمایا میرا محبوب اب مکے دے لوکاں دے سامنے اپنی نبوت دا کی کرو بولو اعلان فرماؤ۔ میرے ال تکنا سارے حضرات ذرا میرے ال بہنا، بیٹا بہ جا، پتری بہ جا، بیٹا تو بھی بہ جا، تنگ نہ کرو میرا بچہ بہ جاؤ، ویکھو ڈوگر نو پھر زندگی دے میلے جی۔ اے بہت گھٹ مولوی ہوندے جنہاں نو مجمع ویکھن آندا ہے، سنن تے آ ہی جاندے نے بندے 200-250 ہر مولوی دے نا تے مینوں ویکھن آندے نے۔ میں جدوں آ کے بہنا نا کرسی تے، یہ پھر جڑے ساڈے محکمے دے بندے نا نعرے شارے مارن والے تے اعلان لونا کرن والے او آندے ہیں یہ ڈوگر بھی اور کیویں ہونا چاہیے سی او میرا پتر، کیویں ہونا چاہیے سی مینوں، انج ہی ہے نا، انج ہی ہونا چاہیے سی، سادہ سادہ۔ کسے آکھیا تے گدڑی دے وچ ہی لال ہوندا ہے، بندے نے کپڑے کاٹن دے پائے ہون تے ٹوپی شوپی چنگی رکھی ہوئے، ایتھے ککھ نہ کر سکے، بندے آندے نے انہوں نیواں نیواں کر کے بھیجو، ایک کرے ککھ نہ تے پھر آکھے میں چھوٹے گوشت نال روٹی کھانی ہے، نالے نیسلے دی بوتل بھی چاہیے ہے، وہ آندے ڈنڈے نہ کھا تے نکلدا ہو۔ میں سادہ تاں رہنا تاکہ بھرم رہ جاندا ہے، وچ بندے تے شے ہوے رولا کی ایویں اپنا جناب پھاں پھوں پھاں کرن دی۔ میں گزارش کرنا چاہنا جدو 40 سالہ دی عمر ہوئی اللہ فرماندا نبوت دا اعلان فرما۔ ہجے بھی ایک مسئلے دی ون ڈے پھر گل شروع کراں گا، اے اللہ دی اپنی مرضی ہے، کسے نبی نو پگوڑے وچ آندا ہے تو آکھ میں اللہ دا نبی ہوں۔ واہ سونے ربا تیری عظمت تو صدقے جاواں۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام 3 دیہاڑیاں دے سن، کنے دناں دے بولو، 1 2 3 3 دناں دے سن جناب عیسیٰ علیہ السلام۔ تے بندے الزام لایا بی بی مریم تے، بندے آکھیا بھی تیرے نانکے خاندان نو بھی جاننے ہاں تے تیرے داد کے خاندان نو بھی جاننے ہاں، تیرے نانکے خاندان بھی بڑا شریف سی تے داد کا خاندان بھی بڑا شریف سی، حد مک گئی ہے، بغیر شوہر تو بچہ، بغیر باپ تو بیٹا، ایڈی نیکاں دی اولاد ہو کے بغیر شوہر تو بچہ پیدا کر لیا ہی۔ تے بی بی مریم نے انج اسمانہ دی طرف ویکھیا، کہن لگی یا اللہ تو چنگی طرح جاننا بھی 70 برابر بھی میرے کردار وچ ہیرا پھیری نہیں، رائی دے دانے جنہ بھی میں وعدہ گھاٹا نہیں کیتا، پر پتر دتا ہی تے تیری قدرت ہے، قوم سوال کر دیئے جواب کی دیاں۔ اللہ فرماندا کتھے تیرا عیسیٰ؟ یا اللہ پگوڑے وچے تے 3 دیہاڑیاں دا ہے۔ فرمایا فکر نہ کر، اشارہ کرنا تیرا کم ہے، تے جے عیسیٰ تیرے پتر تو تیری پاک دامنی دی گواہی نہ دواواں، محمد دا رب نہ کی۔ کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام 3 دیہاڑیاں دن اور جناب قوم آ گئی، جناب عیسیٰ علیہ السلام علیہ اشارہ کیتا جناب مریم نے، بولتے قوم نو 10 میں کیاں۔ گل ہن بریک ہے، ہر بندے دے سمجھن والی نہیں، ایک باری کوشش کریو تھوڑا جا ذہن ایتھے لے کے آئیو تاکہ سمجھ جاؤ۔ الزام سی بی بی مریم تے، بولو الزام کیتے سی؟ بندیاں نو الزام کی دے ہوتے سی، یعنی انہاں دی شادی نہیں ہوئی تے عیسیٰ پیدا ہو گئے، یہ انہاں نو الزام سی۔ الزام کی نہ دے سی بی بی مریم تے، عیسیٰ نے وکالت کی دی کرنی سی
بی بی مریم دی ہن عیسیٰ علیہ السلام بولے تے گلاں ترے کیتیاں انہاں تیناں گلاں وچ ماں دی انہاں ایک گل ہی نہیں کیتی حق بندا سی تقریر ایتھوں شروع کر دے او میری قوم او میری ماں دے کردار تے شک نہ کرو میری ماں پاک ہے میری ماں معصوم ہے میری ماں طیب ہے میری ماں طاہر ہے میری ماں بے مثال ہے خبردار میری ماں دے خلاف زبانہ نہ کھولو حق بندا سی گل انج کر دے عیسیٰ نبی نے ماں دا موضوع نہیں چھیڑیا گلاں انہیں ترے کیتیاں پہلی گل فرمائی نے قال انی عبداللہ میں اللہ دا بندہ بن کے آیا میں کتاب لے کے آیا میں نبی بن کے آیا اللہ دا بندہ بن کے آیا کتاب لے کے آیا نبی بن کے آیا ماں دا تذکرہ ہی نہیں ماں دا موضوع ہی نہیں ماں دی شان ہی نہیں بیان کیتی الزام ماں ہوتے عیسیٰ شان اپنے بیان پیا کردا ہے تے جدو آکھیا نا میں نبی بن کے آیا وہ ساری قوم نے سر تو پگاں لا لئیاں تے جناب مریم دے پیراں اُتے پگاں رکھ کے منت کر کے آندے نے سانو معافی دے اسی تیرے تے الزام لا بیٹھے ہیں کسے بندے نے انہاں کافراں تو پوچھیا کہ عیسیٰ نے ماں دی گل کوئی نہیں کیتی تساں معافی کیوں منگدے ہو انہاں آکھیا اسی کافر ضرور ہاں مگر ایڈے بے غیرت نہیں سانو سمجھ آ گئی ہے جس ماں دا پتر نبی ہوئے او دی ماں دے ایمان تے شک نہیں کریدا بابے ہونا دی کرسی ایتھے کھواؤ نا سائیاں دی سائیں سرکار ایک منٹ ذرا تکلیف فرمائیے توجہ ہے فرمایا دی ماں دے کردار تے شک نہیں کری جا جیڑے بندے وچ عقیدہ چھپیا ہوئے وہ بندہ ہن سن کے میری گل نو جواب دیو جی دے وچ عقیدہ نہ چھپیا ہوئے وہ بالکل نہ بولے کیسے غیر مسلم سن جیڑے حضرت عیسیٰ دی ماں دے متعلق یہ عقیدہ رکھ دے سن بھی جس ماں دا پتر نبی ہوئے او دی ماں دے کردار تے شک نہیں کریدا ایمان تے شک نہیں کریدا او بندے عیسیٰ دی ماں دے ایمان تے شک نہیں کر دے کیسا مسلمان ہے کلمہ بھی پڑھنا ہے تے بی بی آمنہ دے ایمان تے شک بھی کرنا ہے اسی پویں داڑھی مننے ہیں تے پویں بے نمازیاں عقیدہ ساڈا اے وے کہ جویں محمد اچا ہے محمد دا چار چفیرا بھی اچا ہے اے اللہ دی اپنی مرضی ہے کسے نو پگوڑے وچ آندا آخ میں اللہ دے نبی ہاں تے ساڈے نبی نو آندا 40 سالہ تو بعد اج فرما میں اللہ دے نبی ہاں اب نبی دے ماپیاں دے گل چلی نا خطیب الاسلام حضرت علامہ قبلہ عصمت اللہ صاحب بھی ارشاد فرما رہا ہے سن نبی دے ماں باپ دی گل مینو ایک بندہ فرمان لگیا بھی حضور دی والدہ دے متعلق تیرا کی کیتا میں کہا جی مومنہ سن حضور دے والد دے متعلق میں کہا مومن سن ہو سکے کوئی دلیل قرآن چوں میں کہا لکھن حدیث چوں میں کہا کئی نے اگر پھر دے دلیل یہ تینوں قرآن دسیا میں کہا انہوں نے دسیا ہی ہے حدیث دسیا میں کہا دسیا ہے علماء دسیا میں کہا دسیا ہے تیرے استاد بابے شبیر شاہ نے دسیا میں کہا جی دسیا ہے تیرے علامہ پروفیسر سید حسن صاحب دسیا میں کہا جی دسیا ہے اچھا تیرے بزرگاں تینوں دسیا میں کہا دسیا ہے او زاکیہ پھر تینوں کے میں پتہ لگیا دسیا تینوں بھی نبی دی ماں مومنہ ہے او میں کہا میں نے سارے ہی دسیا ہے تے کی پوچھنا ہے میں نے تے میں کہا شہید دودھ دلے بھی دسیا جیڑا سبحان اللہ نہ کبھی ہوئی شہیدہ دودھ دالا ہوں وہ میں نے آندا شہیدہ وہ میرے گھر جڑا دودھ دینا دا نا شہر میں ہن کوئی 2-3 سال ہوئے نہ آیا وہ دا نام عبدالرشید ہے شہیدہ آندے انہوں پورے شہر چوئی دودھ دندا میں کہا میں نے شہیدے بھی دسے میں نے آندا کیویں میں کہا جدو شہیدہ دودھ دینا آوے نا یہ دے کلو مسئلہ پوچھیں بھی نبی پاک دے جڑے ماں باپ نے مومن نے ایماندار ہیں یا نہیں میں نے آندا او شہیدے دی گل کرنا دودھ دی میں کہا آؤ اگر انہوں کلمہ صحیح نہیں آندا میں کہا پویں نہ آوے اگر وہ انوکھا ٹیک دا میں کہا پویں ٹیک کے اگر داڑھی مناندا میں کہا پویں ہر روز منواوے اگر انہوں نماز بھی نہیں آندی میں کہا نہیں آندی ہونی گل میں نے شہیدے دسی ہے بھئی نبی پاک دی جڑی ماں ہے مومن ہے میں نے آندا او کیویں میں کہا صبح دودھ دینا آئے گا پتہ کرنے ہیں توجہ ہے بس جدوں صبح دودھ دین واسطے آیا نا تے انہیں کنڈی کھڑکائی تے میں ایویں جان بوجھ کے اپنی بیٹی نو آکھیا میں کہا بیٹا او پانڈا لیا او پانڈا لیا دودھ والا پانڈا لیا ہی میری بیٹی تے مینوں آندی ابو آ پانڈا میں کہا میں تھوڑا جا میری گڈی والا ایل دے وچ پتر لا نا انہیں ایل شاید لا چھڈیا میں کہا ایویں معمولی جی مٹی ایویں مٹی بھی لا چھڈی میں وہ پانڈا چوک کے باہر آیا میں کہا لے بھی شہیدیا آ 5 کلو دودھ پا اینج برتن دے کے آندا ہے اے اگے پانڈا دودھ والا نہیں
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਗਾ ਨਬੀ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ। ਮੈਨੂੰ ਆਂਦਾ ਇਹ ਭਾਂਡਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਪੈਸੇ ਲੈਣਾ, ਪੈਸੇ ਲੈ ਤੇ ਦੁੱਧ ਪਾ। ਰੋਂਦਾ ਭਾਂਡੇ ਨੂੰ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਪੈਸਿਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੀ, ਅਮਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕੀ ਏ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਭਵੇਂ ਦੁੱਧ ਹੀ ਹਾਂ, ਦੁੱਧ ਮੈਂ ਵੀ ਵੇਚਣਾ, ਅੱਬਾ ਵੀ ਵੇਚਦਾ ਸੀ, ਦਾਦਾ ਵੀ ਵੇਚਦਾ ਸੀ। ਗੁਜਰਾਂ ਤੇ ਦੁੱਧ ਦੀਆਂ ਤੇ ਦੁੱਧ ਵੇਚਨੇ ਆ, ਸਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੀ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਹੈ। ਦੁੱਧ ਰੱਬ ਦਾ ਨੂਰ ਹੈ, ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਨੂਰ ਹੈ ਦੁੱਧ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੇਰ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਰੱਬ ਦਾ ਨੂਰ ਭੈੜੇ ਬਰਤਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਈਦਾ। ਇਹ ਸ਼ੀਤਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸਮਝਦਾ ਹੈ کہ رب دا ٹھہر کے رب دا نور پیڑے برتن وچ نہیں پائی دا. اوہ ان پڑھ شیدے نے بھی پتہ ہے کہ رب دا نور پیڑے برتن وچ نہیں پائی دا. تے سوچن والی گل ہے کہ اللہ نے نبوت دا نور شرک والے برتن وچ کیویں پایا ہوے گا. سبحان اللہ. خود راؤ چی آواز نہ رکھو. سبحان اللہ. لمبا نہ کرو کاکا, لمبا نہ کر. توجہ ہے سارے دوستان دی. میں کہا شیدے دودھ والے نو پتہ ہے, شیدے دودھ ہی نو پتہ ہے جیڑے برتن ویچ دودھ پایا جاوے پانڈا صاف ہو گئے. کوٹا لیا ادھرا میرے الویخ میں تیرے ہی وجہ نال ذرا روک گیا. ادھر ویخ بندے ہی نہیں آ جان گے بہ جان گے ماشاءاللہ. ادھر ویکھو کتے جی سبق ہے اے پھر دی اپنی مرضی ہے. عیسیٰ علیہ السلام نو آندہ 3 دیہاڑیاں تو بعد فرما چھڑ میں اللہ دا نبی ہاں, آخ میں اللہ دا نبی ہاں. پر آدم ہو گئی ہے جی دے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام نے نماز پڑھنی ہے تے نماز پڑھی ہے مسجد اقصیٰ بچ عیسیٰ علیہ السلام نے جیڑا جناب عیسیٰ علیہ السلام دا بھی نبی ہے. اللہ ارشاد فرماتا میرا محبوب 40 سال تک انہاں نو نہیں آکھنا کہ میں اللہ دا نبی ہاں, نبوت دا اظہار نہیں کرنا, گل اندر دی اندر وچ رکھنی ہے. اے تو نبی تے ادو ہی ہے نا جدو کائنات وچ کوئی شے نہیں. 40 سالوں تو بعد فرمایا اج مکے دے لوکاں نو جمع کر کے میری وحدانیت دا اعلان فرما دیو تے اپنی ختم نبوت دا اعلان فرما دیو. لو جی تھوڑی جی آواز چھڈو, کوئی ٹور ٹپا بنائیے, کوئی سر شر ماریے, شاید بندے ہل پین جی. اللہ خوش رکھے. عزیزان گرامی, تیرے تے میرے پیارے پیغمبر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے دے پگ بن بندے وڈیرے وڈیرے بندے جڑے مکے دے اندر بہتے وڈے گنے جاندے سن جی. آوی سردار ہے, آوی وڈیرا ہے, سارے انو کٹھا کر کے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا مکے دے لوکو میں 40 سال تہاڈے وچ گزارن, میرا بچپن تہاڈے سامنے, میری جوانی تہاڈے سامنے, 40 سالہ زندگی دا ایک طویل عرصہ میں تہاڈے وچ گزاریا ہے. میں پوچھنا چاہنا ہوں اے مینوں دسو کہ 40 سالاں دے اندر میرے متعلق تہاڈا کی خیال ہے؟ کیونکہ جڑے بندے دی 40 سال عمر ہو جائے او دے سامنے 2 نسلاں پل کے جوان ہو جاندیاں, 20 تے 20 40, 20 سال دا بچہ جوان ہوندا ہے. میں 20 سال دے بچے دا آگے کاکا وکھا سکنا؟ 20 سال دا بچہ جوان ہے تے جی دی 40 سال عمر ہے او دے سامنے 2 نسلاں پل کے جوان ہو جاندیاں. نبی حمد ابو جہل تو بھی میرا کردار ویکھی ہے, تیرے پترا بھی میرا کردار ویکھی ہے, ابو لہب تو بھی میرا کردار ویکھی ہے, تیرے پترا بھی میرا کردار ویکھی ہے. میں 40 سال تہاڈے وچ گزارے نا تے میں پوچھنا چاہنا بھی میرے متعلق تہاڈا کی خیال ہے؟ لو جی یہ ہن ایک ونڈ ہے, میں رکتا گیا بھی ونڈ کر لواں تے پھر اگے چلنا. کی خیال ہے؟ اسلام دا پہلا سوال میرے متعلق کی خیال ہے؟ نبی نے جڑی پہلی گفتگو فرمائی ہے وہ یہ نہیں آکھی کہ بھی مسواک ضرور کریا کرو تاکہ دند چمکے رہن. نبی یہ بھی نہیں آکھیا بھی داڑھی ضرور رکھیو مکے دے لوکو. نبی پاک گل دی ابتدا ایتھوں بھی نہیں کری بھی نماز پڑھیا کرو مکے دے لوکو. حضور نے پہلا درس اے نہیں دتا بھی طواف کعبہ کریا کرو او مکے دے لوکو. اے ساریاں گلاں دا حکم میرے نبی دتا ہے بعد وچ, لیکن پہلی گل جڑی کیتی ہے نا اللہ دے بندیاں نال, مخلوق خدا نال, وہ یہ فرمائی ہے کہ 40 سال میں تہاڈے وچ گزارن, میرے متعلق تہاڈا کی خیال ہے؟ ہن تو ہر ہلوار دی جگنی سنن والا بندہ ہے, تینوں پتہ نہیں میں گل بہت وڈی پہ کرنا. ایسے ایک گل تے میں تقریر مکا دیاں نا, یہ میری بہت وڈی گل ہے. اس گل نوں تو یاد کر لویں تے سارا کچھ وچ ہے. اسلام دا پہلا سوال
میرے متعلق کی خیال ہے؟ اچھا بندہ مر جاندہ ہے تے قبر وچ پہنچ جاندہ ہے تے پھر اللہ دے فرشتے آ جاندے ہیں تے آ کے بندے نو بٹھا لیندے ہیں، سوال ہوتے ہیں پوچھ دیں۔ پہلا سوال پوچھ دیں تیرا رب کون ہے، تے دوجا پوچھ دیں تیرا دین کیڑا ہے، تے آخری سوال ہے کہ حسین دے نانے دی زیارت ہوندی ہے، فرشتے انج شہادت دی انگلی کھڑی کر کے پوچھ دیں۔ قبر دا آخری سوال ہے ایس ہستی دے متعلق تیرا کی خیال؟ میں سید زادے دے قدمہ کھڑا تے سید دے پیرا دی جتی میرے جا کروڑ ڈوگر ہوئے اس جتی دا شان اچھا ہے، اے رسول دا بیٹا ہے تے جسم دے اندر زہرا پاک دا خون ہے۔ میری مشہوری تے میری گڈی چڑھن دی وجہ یہ ہے میں ٹھڈو صدات نو مننے ہیں۔ میں اللہ 40 سالہ تو بعد پہلا سوال ہے میرے متعلق کی خیال ہے، قبر دا آخری سوال ہے ایس ہستی دے متعلق کی خیال ہے۔ ابتدا بھی نبی دی پہچان، انتہا بھی نبی دی پہچان، اسلام دا ابتدا میرے متعلق کی خیال، قبر دا آخری سوال ایس ہستی دے متعلق کی خیال۔ یا اللہ یہ آکھنا کی چاہنا ہے؟ اللہ آندہ میرے بندیا تینوں میں مت دینا چاہنا تے گل سمجھانا چاہنا تے گل نو سمجھ لے، جویں علامہ خادم رضوی صاحب ارشاد فرماندے نا گل وچ ہو رہے، مالک آندہ وچ والی گل سمجھ لے، دنیا اتے میرے محمد دی پہچان رکھیں، دنیا وچ رہ کے میرے محمد دی پہچان رکھیں، اور دنیا وچ رہ کے میرے مصطفیٰ دی پہچان رکھیں تے مرن تو بعد قبر وچ آ کے اے صورت نہ بھلیں پہچان جائیں۔ فرمایا دنیا وچ میرے مصطفیٰ دی پہچان رکھیں، قبر وچ آ کے دی پہچان کر جائیں۔ فرمایا میں رب ہو کے وعدہ کرنا دنیا چ اگر پہچانے محمد رکھیں گا، قبر وچ آ کے پہچانے محمد کریں گا، عمل وچ اگر غفلت ہوئی میں رحمت نال تیرا بیڑا پار کر کے جے جنتی نہ بناواں محمد دا رب نہ کے۔ اسلام دا پہلا سوال میرے متعلق کی خیال ہے، تے قبر دا آخری سوال ایس ہستی دے متعلق کی خیال ہے۔ وانڈے کو اور آ گئی ہے جے کر دیاں جے سبحان اللہ اکھو تے کر۔ اچھا کئی بندے آندے نے سبحان اللہ، کئی ہاتھ لا کے آندے نے مولوی جیوندا رہو، تے کئی بندے انج انج کر دین۔ جیڑا بندہ انج انج کرے نا میرا دل چاہندا بھی او دے گھردیاں نوں سنیہا دے دینا چاہیے بھی اے بابے ہوراں دا ویزا لگن والا ہے، بھاویں اے جمعرات چلے جان یا شاید اگلی چلے جان، کیونکہ جدو بندہ انجنج لگ جانا کرنا وہ آخری کیارے پانی ہوندہ ہے۔ تو میں دعا کرنا جڑا انجنج کرے اللہ کرے انجنج مردہ رہے، سارے سبحان اللہ آکھو، تے جیڑا بندہ بانس کول بیٹھا ہے وہ ضرور آکھے۔ سن رہے ہو جی؟ بندہ قبر میں جاندہ ہے، دو فرشتے آندن میرے حال تک کڑا درہ، فرشتے آندن دو ڈراؤنیاں شکلاں والے، دو فرشتے آندن ڈراؤنیاں شکلاں والے۔ میں نے ایک باری پھر زور لا کے آنا تے پھر یہ میں ونڈ ایسی کرنی ہے نا بھی بھائی کیا بات ہے، قبر وچ فرشتے آندے ن ڈراؤنیاں شکلاں والے، اے علماء فرماندے ن، او فرماندے ن دو طرح دے فرشتے آندے ن، فرشتے ایک ہی ہوندے ن، بس دو ہی نے جوڑی ہے۔ تے جدو کافر دی قبر چاندے ن ڈراؤنیاں شکلاں والے، منافق دی قبر چاندے ن ڈراؤنیاں شکلاں والے، آقا دے منکر دی قبر چاندے ن ڈراؤنیاں شکلاں والے، ممتاز قادری دی قبر چائے سن سونیاں شکلاں والے۔ ٹھہر کے سننا ذرا، اچھا عاشق دی قبر چاندے ن سونیاں شکلاں والے، فرشتے دو نے بس، چار نہیں، یہ نہیں بھی کافر کول ہور آندے ن تے مومن کول ہور آندے ن، فرشتے دو ہی نہیں، لیکن جدو کافر کول آندے ن ڈراؤنیاں شکلاں والے، عاشق کو لاندن سونیاں شکلاں لے۔ ایس گل نوں مینوں بڑا پریشان کیتا ہے، عرصہ گزر گیا، میں مسئلے ذرا مدن دا دی ہیں، میں آنا بھی مد کے وچوں گل کڈو، وچ جڑی گل ہے نا گل جدوں تک نہ نکلے سواد نہیں آندا، وچلی گل کرنی چاہیے، گل دے وچ گل ہے۔ مینوں تھوڑی جی پریشانی ہے، سید زادہ بھی بیٹھا ہے تے تسی ماشاءاللہ بڑے مزے ہوئے لوگ میرے سامنے تشریف فرماؤ۔ میں ایتھے اڑ گیا آ کے میری ذہن دی یا کنڈی جڑی ایتھے اڑ گئی ہے بھی جدو فرشتے ہیں نہیں نور وچوں تے نور نے تے نور دی شکل ڈراؤنی نہیں ہوندی تے قبر والے فرشتے ڈراؤنیاں شکلاں والے کیوں نے؟ ہن جڑے بندے انج انج کیتا انہوں تے مینوں نہیں دسنا چاہیے نا، وہ تے بھانڈے پانی دے پائیے تے انج انج کردا ہے۔ وہ بندہ بڑا حیران ہے بھی ڈوگر نوں پتہ کیویں لگ جاندا، میں حالانکہ ایتھے بیٹھ کے انج انج کیتا تے نے ویکھ ہی لیا۔ سبحان اللہ، کہہ لے عزت بچا ورنہ میں کن پھڑ کے کھڑا بھی کر دیاں گا اللہ لیا۔
मैं आना जब फरिश्ते नूर विचों पैदा होए ने ते नूर दी शक्ल डरावनी नहीं हुंदी। फरिश्ते किहड़ी शै चों पैदा होए ने? सारे आखो। कोई सूत्र बराबर शक, कोई राई दे दाने जिन्ना शक। अपने पसंद दे मौलवी दा फोन नंबर तेरे कोल होवेगा, मिला पुछ भी साडा डोगर आंदा है फरिश्ते नूर विचों ने, सारे आखणगे ठीक आंदा है। मसले का बच्चों भी पता है ये डोगर किहड़ी नवीं गल कीती है नूर चों भी नूर की शक्ल डरावनी नहीं हुंदी। ते कबर विच आंदे डरावनियां शक्लां वाले ते जेड़े आलम आंदे डरावनियां शक्लां वाले आंदे ने, ओ उलमा भी ठीक आंदे ने, ओ हक आंदे ने, ओ गल ठीक आंदे ने। लेकिन मैं हुण परेशान हाँ भी नूर की शक्ल डरावनी नहीं तो काफर की कबर च आंदे डरावनियां शक्लां वाले। फिर ये गल मैनू एक सैयद दसी है क्योंकि जिहड़ी गल किसी मौलवी तो ना लभे सईदां तो लभ जाती है क्योंकि घर वाला तो जानदा ना मेरे घर च की है। ये मैनू पीरां एक गल दसी है तो नाल उन्हें यह फरमाया से भी दसी उस मजमे जिहड़ा जागदा होवे, गूंगियां नूं भी ना दसी ते बेकदरां नूं भी ना दसी। सुभान अल्लाह दी मजमा छल मारे तो गल अखे जरूर दस देवी। सज्जे हाथ की जियारत करा तो उच्ची आवाज ने एक बारी सुभान अल्लाह कह महफल जन्नत बने। मैं दसना भाई फरिश्ते ही कोई नहीं, लेकिन आशिक दे कोल आंदे ने सोहणियां शक्लां वाले, मुनाफिक कोल आंदे ने डरावनियां शक्लां वाले। मैं दसना की हुंदा है आ मेरे अल वेखना। मैं दिहाड़ी विच मौका मिल जाए तो शीशा वेहना हर रोज़ ही, ये हर बंदा ही वेंदा है। वैसे मैं अगर हल्फिया बयान देवां तो सच्चा भी जिन्ना घट मैं वेहना ना इन्ना कोई खतीब ते नात खां घट नहीं वेंदा। मैं सारी जिंदगी तिब्बत करीम भी लाई होवे ना, अल्लाह मैनू जन्नत ना देवे। ये तबीयत होंदी है ना अपनी अपनी। मेरी तबीयत जो मालिक ऐसी बनाई हुण किसी कोई मैं एहसान ते नहीं ना चढ़दा। मैं उंज वैसे शीशा शूशा वेंदा रहा जो 40 साल तो पिछे सा। मैं जदों भी शीशा वेखिया मैनू अज तक शीशे ने मैनू मुलाजम हुसैन डोगर नूं तुहाडे खतीब नूं शीशे ने कदी भी चिट्टा नहीं विखाया। मैं जदों वेखिया उन्हें मैनू सांवला विखाया। अच्छा हसिया वह बंदा जिहड़ा मेरे नालों भी बहुता काला बैठा, और राजी होया भी मौलवी का रंग जरा पक्का है, तू बड़ा सोहना भी चन्न पिया चकना। सुन रहे हो मेरी गल? मैं कोई गल करूँगा भाई सुफियान जरा सुनी तवज्जो नाल। मैं जदों भी वेखिया शीशे मैनू काला विखाया। 3-4 बारी मैं शीशे भन्ने भी ने। वो जो ब्लड प्रैशर उत्ते हुंदा सी 40 तो थल्ले हुंदा सा। हुण ते वो कुत्ता एक सैयद ने कढ़ के चंगी तरह मार के सुट दिता है ना। हुण ते एडी मैनू तबखीर नहीं चढ़ती, तो जदों मैनू तबखीर चढ़ती सी मैं कई बारी भन्ने। मैनू एक सियाणे बंदे मत दिती, उहदा क्या डोगरा शीशे ना भन। वो मैं क्या मैनू चिट्टा नहीं विखांदा। उस आख्या शीशे का कसूर नहीं, शीशा सच्चा हुंदा है क्योंकि वो कदी झूठ नहीं बोलता। मैं एडी वड्डी गल करनी है भी दुआ दोगे तुसीं। बंदा चिट्टा होवे तो शीशा चिट्टा विखांदा है, बंदा काला होवे शीशा काला विखांदा है, बंदा काना होवे शीशा काना विखांदा है, बंदा गंजा होवे तो शीशा गंजा विखांदा है, बंदा जुल्फां वाला होवे तो शीशा जुल्फां वाला विखांदा है। शीशा झूठ नहीं बोलता। जिवें शीशा झूठ नहीं ना बोलता, ये जिहड़े फरिश्ते कबर च आंदे ने ये है नूर विचों। इन्हां दे चेहरे ने सोहणे, इन्हां दियां शक्लां ने सोहणियां, पर जदों काफर इन्हां दी शक्ल वेंदा है ना, इन्हें सोहणियां शक्लां विचों ओनू अपना भैड़ा करतूत दिसदा है। वो डरदा अपने भैड़े नामा अमाल तो है, फरिश्ते नहीं डरांदे। हायो मेरा रब्बा, हायो मेरा रब्बा। खुश रहो जी, क्या बात है। जदों कोई काफर वेंदा है ओनू अपना पैड़ा मुंह विचों